अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। बनी गाला इमरान खान की रहायश गाह के बाहर मौजूद हूं। ये सिक्योरिटी का बैरियर आपको नजर आ रहा है। बनी गाला में जी इस वक्त बिल्कुल सन्नाटा है। कारकुन यहाँ पर नहीं पहुंचे हुए, सिर्फ सिक्योरिटी मौजूद है। अब हम बनी गाला में क्यों मौजूद हैं? क्योंकि इस वक्त जिस तरह से अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी की क़ियादत में काफिले पेशावर से निकले हुए हैं और स्वाबी में वो पड़ाव कर रहे हैं, और पूरे मुल्क से जिस तरह से बड़ी तादाद में पंजाब से, बलूचिस्तान से, सिंध से, खैबर पख्तूनख्वा से काफिले आ रहे हैं ना, तो ये एक नई सूरत हाल है। यानी इससे पहले जितने भी एहतजाज हुए हैं, जितने भी लॉन्ग मार्च हुए हैं, वो इतने मुनज़्ज़म नहीं थे। उनके अंदर इतनी बड़ी तादाद नहीं निकली थी, और कभी भी खान ने ये नहीं कहा था कि ये फाइनल कॉल है। यानी कभी नहीं कहा गया कि ये फाइनल कॉल है, या जो है आपने हर सूरत निकलना है, या खान की जानब से भी ये नहीं कहा गया कि या मैं मारा जाऊंगा या मैं कामयाब हो जाऊंगा। तो खान की जानब से कहा गया कि सर धड़ की बाजी लगाएं, सब ने निकलना है, और पूरी कौम भी निकल रही है। यानी लोग इस सर्दी के मौसम में गाड़ियां छोड़कर मोटरसाइकिलों पर निकल रहे हैं। इसी तरह से केपीके में दूर दराज के इलाकों से लोग आ रहे हैं, यानी जिनको शायद स्वाबी के मुकाम पर पहुंचने में भी 2 दिन लग जाएंगे। तो लिहाजा पूरा मुल्क निकल रहा है। जब पूरा मुल्क निकल रहा है तो इस्लामाबाद के अंदर इस्लामाबाद के हुक्मरानों की टांगें कांप चुकी हैं। उनके पास अब कोई ऑप्शन नहीं बचा हुआ सवाए इसके कि वो फौरी तौर पे इमरान खान को रिहा करें और बनी गाला मुंतकिल करें। अगर वो कहते हैं कि देखिए इमरान खान पर मुकदमात हैं, अदालतों से रिलीफ मिलने में टाइम लगेगा, तो फिर एक ऑप्शन ये भी हो सकता है कि इमरान खान को बनी गाला सब जेल करार दिया जाए, जिस तरह से बुशरा बीबी को यहाँ पे रखा गया था। तो लिहाजा जिस तरह से जो खबरें आ रही हैं, जो इस वक्त सिचुएशन बनी हुई है, और जो डॉक्टर आरिफ अलवी साबिक सदर और सीनियर रहनुमा पीटीआई के डॉक्टर आरिफ अलवी की जानब से ये कहा गया है कि इस वक्त हुक्मरानों के पास, पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा हुआ कि वो इमरान खान को रिहा करें, वरना फिर उनकी हुकूमत घर जाएगी। यानी इनकलाब आ रहा है, लोग निकले हुए हैं, कश्तियां जला कर निकले हुए हैं। और सबसे जो अहम बात है, जो पहले भी मैंने बयान की, कि देखिए बुशरा बीबी इस दफा साथ है। अब बुशरा बीबी क्यों साथ है? इसलिए साथ हैं कि ये गंडापुर या दूसरे तीसरे भाग ना सके, इनको चाय की तलब ना हो। तो लिहाजा ये चीज अहम है। तो लिहाजा किसी भी वक्त आप देख सकते हैं, आज, कल या अगले 2 दिनों के बाद जब काफिले इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे होंगे, कि ये वो जगह, यानी ये खान के घर की इंटरेस्ट, ये सिक्योरिटी का जो पहला बैरियर है, यहाँ पर आपको रौनक देखने को मिल सकती है। यहाँ पर आपको जो है वो बड़ी तादाद में लोग इमरान खान का शानदार इस्तकबाल करते हुए भी नजर आ सकते हैं। लिहाजा जी साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की जानब से ये वाज़िया कर दिया गया है कि मुज़ाकरात का वक्त अब ख़त्म हो चुका है। हुकूमत के पास इमरान खान की रिहाई के सिवा कोई चारा नहीं है। वो कहते हैं कि आपके पास कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं है। मुज़ाकरात का वक्त भी खत्म हो चुका है। जब तक लोग नहीं निकले थे, उस वक्त तक आपके पास वक्त था कि आप इमरान खान को रिहा कर देते और इमरान खान 24 नवंबर की कॉल वापस ले लेते। अब क्योंकि 24 नवंबर की कॉल वापस नहीं ली गई, काफिले निकल पड़े हैं, पूरे मुल्क से निकले हुए हैं, लिहाजा अब किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं है सवाए इसके कि आप इमरान खान को रिहा करें। यानी ये फाइनल हुकूमत को कहा गया कि आपके पास ऑप्शन है, एस्टैब्लिशमेंट के पास ये आखिरी ऑप्शन है कि वो इमरान खान को फौरी तौर पे रिहा करें और उन्हें बनी गाला मुंतकिल करें। इसके अलावा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। इसके अलावा जनाब हो क्या रहा है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कारकुनान को आगे बढ़ने की हदायत की है और कहा है कि हमने मुनज़्ज़म होकर आगे बढ़ना है और तमाम रुकावटें हम हटाते जाएंगे, और जो भी इस वक्त काफिले आ रहे हैं उनके पास मशीनरी मौजूद है, वो तमाम रुकावटें हटाते जा रहे हैं और वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। और पीटीआई की जो हिकमत अमली मैंने आपके सामने रखी थी वो बड़ी वाज़िया है कि फौरी तौर पर इस्लामाबाद नहीं पहुंचना, यानी छोटे छोटे काफिलों ने इस्लामाबाद नहीं पहुंचना, बल्कि भरपूर तैयारी करके जब स्वाबी में तमाम के पीके के काफिले इकट्ठे हो जाएंगे तो वो भरपूर तरीके से इतनी ज्यादा
تعداد میں آگے بڑھیں گے کہ حکومت کو روکنا مشکل ہو جائے گا، اور پھر خان کی رہائی کے علاوہ اس حکومت کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا ہوگا، کیونکہ خان نے یہ کہہ رکھا ہے کہ کوئی بھی آپ کو کہہ دے تو آپ نے احتجاج کی کال واپس نہیں لینی، صرف میں جیل سے نکل کر جب کہوں گا کہ آپ گھروں کو چلے جائیں یا آپ جشن منائیں یا ہمارے مطالبات تسلیم ہو چکے ہوں گے، تب ہی اب آپ نے گھروں کو واپس جانا ہے۔ اور کیونکہ بشرا بی بی ساتھ ہیں تو اب گھروں کو واپس لوٹنے کا کسی کے پاس کوئی آپشن بچا بھی نہیں ہوا، کیونکہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں گرفتاریاں، جس طرح سے صداقت عباسی سابق ایم این اے ان کو بھی گرفتار کیا گیا، اور اسی طرح سے ملتان سے بھی کچھ گرفتاریاں ہوئی، تو اس کو لے کر اب وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ یہ جتنی بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں یہ جو پی ٹی آئی کی ایم این ایز ہیں، یہ فرمائشی طور پہ انتظامیہ کو کال کر کے انتظامیہ سے خود وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ گرفتار کر لیں۔ ظاہر ہے کوشش ایک یہ کی جا رہی ہے کہ جو پی ٹی آئی کا ورکر ہے اس میں مایوسی پھیلا دی جائے اور کہا جائے کہ دیکھیے جی آپ کی تو قیادت ہی کمپرومائزڈ ہے، آپ کے تو لوگ ہی جو ہیں وہ احتجاج کو لیڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو یہ جناب سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے۔ صداقت عباسی صاحب بھی گرفتار ہو چکے ہیں، اور ملک بھر سے جو قافلے آ رہے ہیں، اور اسلام آباد کے اندر کل تمام جو تعلیمی ادارے ہیں وہ بھی بند ہوں گے، لہٰذا پی ٹی آئی کی جانب سے ابھی جو پہلے تو کافی ایک لمبا چوڑا ایجنڈا تھا، 26ویں ترمیم واپس لی جائے، اسی طرح سے ملک میں جمہوریت بحال کی جائے، پی ٹی آئی کے کارکنان اور عمران خان کو رہا کیا جائے۔ ابھی جو 1 پوائنٹ ایجنڈا سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کو فوری طور پہ رہا کیا جائے، اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے اور کسی طرح کے مذاکرات نہیں۔ تو جناب اس وقت آن گراؤنڈ صورتحال یہ ہے کہ چاہے پنجاب ہو یا کے پی کے ہو، شیلنگ بھی ہو رہی ہے، ریاست اپنا بھرپور زور بھی استعمال کر رہی ہے، لیکن پی ٹی آئی کا ورکر ٹوٹ نہیں رہا، چاہے وہ ساؤتھ پنجاب کے قافلے ہوں، چاہے وہ لاہور ہو، چاہے وہ گجرانوالہ ہو، پی ٹی آئی کا ورکر نہیں ٹوٹ رہا۔ میاں والی کے قافلے جو ہیں، اور خاص طور پہ وہ اس طرح سے بہادری سے پولیس کا مقابلہ کر رہے ہیں کہ پولیس والے اس وقت بھاگنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ اور اسی طرح سے کے پی کے سے جو خبریں آ رہی ہیں، یعنی ایک تو کے پی کے اندر پی ٹی آئی کی اپنی حکومت ہے، تو وہاں پہ تو قافلے دھڑا دھڑ جو ہے وہ سوابی کی طرف پہنچ رہے ہیں، تو کل ملا کے جب پورا ملک اسلام آباد کی طرف پہنچ رہا ہے تو لہٰذا اس وقت اڈیالہ سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اڈیالہ کی سیکیورٹی فل ٹائٹ کر دی گئی ہے، تمام اڈیالہ کی جانب جانے والے راستے جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں کہ کہیں ان لوگوں کا رخ اڈیالہ کی طرف نہ ہو جائے۔ تو لہٰذا اسی لیے میں یہاں پہ بنی گالہ آیا کہ کیونکہ ڈاکٹر عارف علوی کی جانب سے بھی کہہ دیا گیا ہے، کل سہیل وڑائچ نے بھی اسٹیبلشمنٹ سے یہ کہا تھا کہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا ہوا کہ آپ عمران خان کو یہاں منتقل نہ کریں بنی گالہ اور اس کو بریفنگ نہ دیں، تو لہٰذا کسی وقت بھی بنی گالہ کی جو رونقیں ہیں وہ بحال ہو سکتی ہیں، بڑی خوشخبری جو ہے وہ آ سکتی ہے، اور قوم کو جو ہے قوم کے چہروں پر اور تقریباً 1.25 سال کے بعد قیدی نمبر 804 کا جو دیدار ہے وہ قوم کو نصیب ہو سکتا ہے۔ اور یہ جگہ دیکھیں یہاں پہ بڑی رونقیں ہوا کرتی تھی، ویران اس وقت آپ کو پڑی ہوئی نظر آتی ہے نا، کہ پیچھے کوئی رش ہی نہیں ہے۔ ہم جتنی دفعہ بھی بنی گالہ آئے ہیں یہاں پہ ہم نے رش دیکھا ہے، لوگوں کی تعداد ہی تعداد، اتنے لوگ، میڈیا ہی میڈیا۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے پیچھے، یہ ایک سیکیورٹی بیریئر ہے، یہ چھوٹے موٹے بیریئر ہیں، خان کے ذاتی گارڈ ہیں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو لہٰذا اب جو سچویشن بنی ہوئی ہے، جس طرح سے خلق خدا نکلی ہوئی ہے، حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پڑ جائیں گے، کیونکہ بڑا یہ منظم احتجاج ہو رہا ہے، بڑی منظم کیمپین ہو رہی ہے، حکومت کے پاس، اسٹیبلشمنٹ کے پاس ان قریب اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہ جائے گا کہ جب وہ قیدی نمبر 804 کو یہاں ان کے گھر بنی گالہ میں منتقل کریں، قوم یہ کسی وقت بھی بڑی خوشخبری جو ہے وہ سن سکتی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔